दिन भर की थकावट के पेश नजर उसने कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर खुद को आराम दिलाया। आंखें दुखने लगी थीं। अभी राउंड लगाकर वो सारे मरीजों का एक बार फिर मुआयना करके आया था और अब इसे थोड़ी देर यहीं आराम करना था। इस बोसीदा से गांव में वो आना ही नहीं चाहता था। 2 हफ्तों से इसकी ड्यूटी यहां पर लगी थी और परेशानियों ने इसे चारों तरफ से घेर रखा था। पेशे से मुतालिक परेशानियां और कुछ जाती जिंदगी के मसाइल ने मिलकर इन्हें तोड़ने की भरपूर कोशिश की, लेकिन फिर भी वो मजबूत आसाब का मालिक शख्स इन पर काबू रखे हुए था। 2 उंगलियों से अपना माथा मसलते हुए इसने अपने सरदर्द को कम करना चाहा। उस वक्त इमरजेंसी में से वही मौजूद था। अभी वो पूरी तरह रिलैक्स नहीं हुआ था कि बाहर अजीबो गरीब सी आवाजें आने लगीं। ये गांव का माहौल था और इससे वो खूब वाकिफ था। इसने घड़ी की जानिब नजरें दौड़ाई जो 1 होने का अंदेशा दे रही थी और इस वक्त किसी भी इस तरह की इमरजेंसी मुमकिन थी। बाहर स्टाफ था, सो वो दोबारा सर गिराकर बैठा रहा। जल्द से जल्द अपना 1 महीना मुकम्मल करने के बाद वो यहां से चला जाना चाहता था। जब से इसने अपनी जॉब का आगाज किया था, ये उसकी टफ तरीन दिन और रात थे जिन्हें वो बस धकेलते हुए गुजार रहा था। हालांकि डॉक्टर बनना इसका ख्वाब था और अपने ख्वाब को तकमील का दर्जा देने के लिए जिस कदर मेहनत की थी से वही जानता था। डॉक्टर नोरेज अफंदी, ये सब कुछ हासिल करना इतना आसान नहीं था जितना कि नजर आता है। एक लड़की की नाजुक सी चीखें आसमान को छू रही थीं। इसका दिमाग कहीं और भटकने लगा। सर दर्द से धुक रहा था। वो इस वक्त सिर्फ आराम चाहता था, लेकिन कुछ काम ऐसे होते हैं जिनमें हमें अपने आराम का खात्मा करना पड़ता है, दूसरे के अरमानों को मुकम्मल करने के लिए, और इसका पेशा भी कुछ ऐसा ही था। मुसलसल 24 घंटे ड्यूटी देखकर जब वो थक कर अपनी आंखें बंद करता तो न जाने कौन से टूटे सपने इसकी दहलीज पर आकर इसकी जानिब देखते रह जाते। बेहंगम चीखें अब मादूम होती जा रही थीं। काफी देर गुजर गई और काफी देर गुजरने के बाद एक बार फिर इसका दरवाजा खुला। सिस्टर नाज अंदर दाखिल हुई थीं। सर, वो लोग संभाले नहीं जा रहे, अजीब बदतमीजी कर रहे हैं। इसने सुर्ख आंखें खोलकर सिस्टर नाज को देखा था। फीमेल पेशेंट? सुर्ख आंखें खोलकर सिस्टर नाज अब तक चीखी और शोर से तो इसे अंदाजा हो चुका था कि कोई लड़की थी, लेकिन फिर भी इसने तसल्ली कर ली। जी सर, इस जचकी का केस है और इस वक्त कोई भी लेडी डॉक्टर अवेलेबल नहीं। खासतौर पर गायनेकोलॉजिस्ट डिलीवरी नॉर्मल मतवक्को है, लेकिन वो लोग सब्र नहीं कर रहे। कहते हैं डॉक्टर को बुलाओ। सिस्टर नाज सीनियर नर्स थी और इस काम में इन्हें करसा हो चुका था। ऐसे लोगों में शामिल थी जिन पर वो आंखें बंद करके एतमाद कर सकता था। आप देखें, लड़की को संभालने की कोशिश करें, इन लोगों की फिक्र छोड़ दें। अब वो 2 हफ्तों से इन तमाम रवैयों का आदी हो चुका था। गांव के लोग जो छोटी छोटी बात पर मुंह उठाकर डॉक्टर को कोसने लग जाते, वो भी इन लोगों से इंतहा का बेजार था। जी ठीक है डॉक्टर साहब, अगर कोई मसला हुआ तो मैं आपको आगाह करूंगा। वो मेडिकल स्पेशलिस्ट डॉक्टर था। आज तक इसने कोई ऐसा केस तो नहीं देखा। अमूमी तौर पर ऐसे केसेस फीमेल डॉक्टर्स ही संभाला करती थी, लेकिन फिर भी एक डॉक्टर होने की हैसियत से वो एक मसीहा था और जान बचाना तो इसका फर्ज था। बामुश्किल आधा घंटा गुजारा जब दोबारा इसे अजीब से हंगामों की आवाज आई। सेखपा होकर इसने अपनी चेयर से उठते हुए वो बाहर की जानिब बढ़ा जब गैलरी में इसे 2 नौजवान मर्द और इनके साथ खड़ी एक औरत नजर आए जो अजीब से तैश में मुब्तला थे। डॉक्टर नोरेस को देखकर वो दोनों नौजवान इनकी जाने मतवज्जो हुए और इनमें से एक ने बदतमीजी की हद पार करते हुए इन्हें मुखातिब किया था। जाकर इस लड़की को देखें जो चीख चीख कर बच्चा पैदा करने की कोशिश कर रही है। अगर बच्चा पैदा होता है तो ठीक है, वरना निकाल बाहर फेंकें इसे ताकि हम इस मुसीबत को घर ले जाएं। इसे ऐसे लोगों से निपटने का तजर्बा था। वो नरमी से इनकी जाने बढ़ा। देखें, परेशान होने की जरूरत नहीं है, इस वक्त कोई लेडी डॉक्टर अवेलेबल नहीं है। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर लेता, वो औरत तेज लहजे में इसकी जानिब देखकर धारी, तो आप जाकर देख लें अंदर किसी का गंदा खून पेट में पालकर वो लड़की हमारे सर पर मुसीबत की तरह मुसल्लत है। अगर कोई इलाज बनता है तो ठीक है, वरना हम इसे वापस लेकर जाएं। कहां रात के इस बजे मेरे बेटे जलीलो ख्वार होते फिरें इस मनूस लड़की के लिए। वो हैरान और परेशान इनका चेहरा देखता रह गया। एक औरत होकर वो एक औरत के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रही थी। क्या वो आपकी बहू है? न जाने वो क्यों पूछ गया।
अल्लाह माफ करे, ऐसी लड़की को मैं भला अपनी बहू बनाती हूँ? मेरे शौहर के सौतेले भाई की बेटी है, कुछ अर्सा पहले फरार हो गई थी। जब वापस आई तो पेट में किसी का नाजायज बच्चा था, और अब मुसीबत की तरह देखें और इसे इस मुसीबत से निजात दें। बेहतर है कि बच्चे को इधर उधर कर दें, आपको रकम अदा कर दी जाएगी जो आप मांगेंगे। अब वो आहिस्तगी से इसके जाने बढ़कर इसे सरगोशी से अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रही थी, और नोरेस के चेहरे की रंगत लम्हे भर में बदल गई। बड़ी मुश्किल से इसने खुद को काबू में रखा था। देखें, ये हॉस्पिटल है और आप एक डॉक्टर के सामने खड़ी हैं आंटी, मरीजा की सेहत और सलामती की दुआ मांगे बस। वो आगे बढ़ने लगा, वरना मुमकिन था कि वो धकेलते हुए इन्हें अस्पताल से बाहर निकाल देता। ऐसे लोग दूसरे लोगों पर मुसलत होकर इनकी जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं। जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जा रहा था, इस लड़की की चीखें इसके कानों में अजीब सी अजियत घोल रही थी। न जाने क्यों अनजानी सी आवाजें आपस में टकरा कर इसके जहन में वो अक्स उभार रही थी जिसे वो पिछले कितने महीनों से फरामोश करने की कोशिश कर रहा था। वो अक्स जो बेवजह ही इसके जहन पर किसी साए की तरह मंडलाता रहता, और वो हमेशा इसे जान छुड़वाने के चक्कर में रहता, मास्क में छुपे चेहरे और हाथों पर ग्लव्स चढ़ाए हुए। इमरजेंसी में दाखिल हुआ सिस्टर नाज फौरी इसकी जाने बढ़ी थी। सर बस कुछ ही देर है, सब्ज रंग का पर्दा लड़की के चेहरे के सामने लहरा रहा था और इसके बाकी वजूद को भी ढांप रहा था। वो हरगिज नहीं चाहता था कि वो किसी भी लड़की को बगैर वजह के देखे या इस हालत में इसके करीब जाकर इसका चेकअप करे। वो कुछ दूरी पर खड़ा रहा। डॉक्टर नाज को वो इंजेक्शन के मुतालिक तफसील समझा रहा था, जबकि दूसरी नर्सेज डिलीवरी की कोशिश में थी। और अचानक एक जोरदार चीख के साथ वो वजूद खामोश हो गया। इसने पलट कर देखा था। सिस्टर नाज फौरी इस लड़की की जाने बढ़ी। वो अभी भी चंद कदमों के फासले पर खड़ा था। एवरीथिंग ओके सर, लड़की बेहोश हो गई है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। अमूमी तौर पर ऐसी कंडीशन में लड़कियां होश खो देती हैं। बच्चा हो चुका था और वो रोता हुआ नन्हा सा वजूद इस वक्त नर्स संभाल रही थी। न जाने के सांस के तहत इसने पलट कर इस सफेद रुई जैसे वजूद को देखा। इसके दिल को ठेस पहुंची थी। ये वजूद था जो दुनिया में तो आ चुका था, लेकिन शायद कोई भी इसे कबूल करने के हक में नहीं था। कुछ लोग दुनिया में बदकिस्मती के साथ जन्म लेते हैं और शायद इसका शुमार भी इन्हीं लोगों में होता था। इसका दिल चाहा कि वो करीब चला जाए, इसकी नन्ही नन्ही सी बंद आंखों को देखे, इसकी मुट्ठियों को छूकर इसे महसूस करे। आखिर वो किसका खून था? कौन था जो इसे दुनिया में लाने का सबब बना और फिर इसकी सरपरस्ती नहीं कर पाया? लेकिन फिर पलट कर वो कमरे से बाहर चला गया। बाहर जाकर इसने ये बताना भी मुनासिब नहीं समझा था कि बेटा हुआ है। वो इस वक्त सिर्फ आराम करना चाहता था। अजियत इसके रगों पे में फैल गई और कमरे में आकर अपने कोट को उठाकर वो सीधा फ्लैट की जाने बढ़ गया जो इन्हें फराहम किया गया था। इसमें एक कमरा इसके लिए मखसूस था जहां वो अपने आराम का वक्त गुजारता, जहां का सारा वक्त बस इसके नाम होता। फ्रेश होकर इसने कॉफी बना ली। न जाने पिछले कितने दिनों से इसकी मां मुसलसल कॉल्स करती और इसे घर वापस आने के लिए कहती, लेकिन इसका दिल ही नहीं चाहता था। कड़वी कॉफी के सिप लेते हुए वो मुसलसल इस लड़की के बारे में सोच रहा था जो इसके वजूद का हिस्सा बनी। बिल्कुल इस तरह वो आंधी तूफान की जैसी इसकी जिंदगी में आई थी और इसकी पूरी जिंदगी को हिलाकर रख दिया। वो दिन वो कभी भी फरामोश नहीं कर सकता जब वो इसके पहलू में आकर बैठी और बदल सा नजरें झुका बैठी रही। एक रोज इसकी माँ की कॉल आई। इन्होंने फौरन इसे शहर से घर आने के लिए कहा तो वो हैरान और परेशान घर चला आया, क्योंकि उसकी माँ ने यही कहा था कि इसकी तबीयत शदीद खराब है। वरना जितने टफ दिन चल रहे थे, इन दिनों में आने का वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। जैसे वो घर में दाखिल हुआ, एक बम इसके सर पर फोड़ा गया। इसने अपने घर में एक वजूद का इजाफा देखा था। पहली बार वो किचन से निकलती हुई इसे दिखाई दी और वो इस पर ज्यादा तवज्जो दिए बगैर अपनी माँ के कमरे की जानिब बढ़ गया। इनके हाथों को नरमी से थामे वो इनके चेहरे को देख रहा था। आपको अपना ख्याल रखना चाहिए था। मामूली से ब्लड प्रेशर को आप सर पर सवार कर लेती अम्मी। वो हमेशा इनकी इस आदत से खाइफ रहता। तुम तो जानते हो कि मुझे कितना डर लगता है। भला इंसान है, तुमसे बिछड़ जाना। वो हमेशा इमोशनल ब्लैकमेलिंग पर होता रहती थी। हमें प्लीज ऐसी बातें ना करें। वो शदीद बदमजा हुआ। अच्छा ठीक है, नहीं करती, लेकिन यहाँ मैंने जिस मकसद के लिए तुम्हें बुलाया वो तुम्हें हर हाल में पूरा करना होगा।
तुम जानते हो तुम मेरे एक ही बेटे हो और मेरी सारी ख्वाहिशें तुमसे मुंसलिक हैं। वो खूबरू जवान अपनी बादामी आंखों से अपनी माँ को देखता रहा। जब भी इन्हें कोई बात मनवानी होती थी वो हमेशा ऐसे ही बात का आगाज करती थी, लेकिन इस वक्त तक इसे अंदाजा नहीं था कि वो जो कुछ मनवाने जा रही हैं वो इसके लिए नाकाबिले कबूल होगा। आप जानती हैं मैं आपकी बात नहीं टाल सकता, बताएं मुझे। निम्रा भी कमरे में दाखिल हो गई। निम्रा इसकी छोटी और चहेती बहन जो इसकी माँ की बेहद लाडली थी। अपने मोबाइल को देखती वो वहीं सोफे पर विराजमान हो गई। मैं चाहती हूँ कि तुम अनाबिया से निकाह कर लो। वो झटका खाकर दूर हुआ था। क्या मतलब है आपका? कौन अनाबिया? हालांकि दोपहर में इसका सरसरी सा तारुफ करवा चुकी थी, लेकिन ना ही वो इसकी जानिब तवज्जो दे पाया और ना ही इसने इसके मुतालिक जाना था। अनाबिया मेरी खालाजाद बहन है। मैं चाहती हूँ कि तुम इससे निकाह कर लो। अगर वो इस घर में पनाह की तलाश में आई है तो इसे पनाह देकर अपने नाम कर लो और समझो इसमें तुम्हारी माँ की मर्जी शामिल है। इसके दोनों हाथों को नरमी से पकड़कर वो इसके बालों को अपने एक हाथ से संवार रही थी और वो हक तक इसके चेहरे को देखता रह गया। अम्मी आप होश में हैं? आप जानती हैं कि आप क्या कह रही हैं? इसका सवालिया लहजा दुख में डूबा हुआ था। इसकी माँ इसकी शख्सियत और इसके मिजाज को खूब अच्छी तरह जानती थी। इसने जितनी मेहनत से सब कुछ हासिल करना चाहा था और जब सारे ख्वाबों की तकमील का वक्त आया तो उस पर अपनी मर्जी मुसल्लत कर रही थी। मैं तुम्हें जानती हूँ मेरी जान, लेकिन ये मेरी ख्वाहिश है। अगर तुम चाहो तो अपनी मर्जी से दूसरी शादी कर लेना, लेकिन अनाबिया से निकाह कर लो। इनसे अपने दोनों हाथ छुड़वाते हुए वो फौरन उठ खड़ा हुआ था। आई एम सॉरी अम्मी, लेकिन मैं आपकी ये बात नहीं मान सकता। साफ मुंह पर इंकार करते हुए वो कमरे से बाहर निकल गया और इस वक्त वो इसे सीढ़ियां उतरती हुई दिखाई दी थी। एक भरपूर निगाह से इसने इस लड़की का जायजा लिया था जिस पर पहले वो नजर भी नहीं डाल पाया। 20-22 साल की लड़की जिसके चेहरे की पुरकशिश रंगत इस वक्त पीच कलर के दुपट्टे में दमक रही थी। बड़ी बड़ी आंखें, छोटे छोटे लब और चेहरे पर फैला हुआ खौफ। इसे बस नजरें उठाकर नौरेज की जानिब देखा और अगले लम्हे नजरें झुकाती वहां से हट गई और वो भी सर झटकते अपने कमरे की जानिब बढ़ा था। जल्दी जल्दी में वो अपना सामान पैक करने लगा। इसे यहां से जाना था, वरना न जाने इसकी माँ क्या कर लेती। वो हमेशा इस पर अपनी मर्जी मुसल्लत करती आई थी। हमेशा से इसने वही किया जो इसकी माँ ने चाहा, लेकिन अब और नहीं। वो इनकी एक बात भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। अपने बैग को कंप्लीट किए अपने कागजात उठाकर इससे पहले कि वो पलटकर कमरे से निकल जाता, निम्रा खौफजदा चेहरा लिए कमरे में दाखिल हुई। भाई अम्मी की तबीयत खराब हो रही है, प्लीज कमरे में आए। और वो सब कुछ छोड़ते हुए सीढ़ियां फलांगते इनकी जानिब बढ़ा था। वो शुगर और ब्लड प्रेशर की मरीजा थी। इस बात से तो वो वाकिफ था कि थोड़ा सा स्ट्रेस इनकी तबीयत को बिगाड़ देता, लेकिन इस वक्त इसकी माँ जिस जज्बातीपन में मुब्तला थी इस बात से भी वो खूब वाकिफ था। निम्रा फौरन पानी लेने के लिए किचन की जानिब बढ़ी। वो अपनी माँ के कमरे में दाखिल हुआ जहां वो लड़की खड़ी इन्हें संभाल रही थी। वो इनकी हथेलियों पर अपने हाथ रगड़ती बार बार इनके चेहरे को थपथपा रही थी और राहिला बेगम की आंखें बंद होती जा रही थीं। इसे खींचकर साइड पर करते हुए वो जल्दी से राहिला बेगम की जानिब बढ़ा और इसकी गिरफ्त पर सुर्ख होते हुए वो फौरन चंद कदम दूर हो गई। अम्मी प्लीज आंखें खोलें। अम्मी अम्मी। निम्रा फौरन पानी लेकर आई। इसने दराज से इनकी टेबलेट्स निकालकर इनके मुंह में रखी। पानी पिलाने के बाद इन्हें सीधा कर दिया। परेशानी से इनके चेहरे को देखता रहा। दुनिया में अगर इसके पास कोई सहारा था तो वो सिर्फ माँ का सहारा था, जिसे वो अपना सब कुछ तस्लीम करता था, और एक वही रिश्ता जिसके खो जाने पर वो खुद को खाली महसूस करता। इनके करीब बैठकर इनके हाथ को थाम कर वो इस पर लब रखे बुरी तरह रो पड़ा। इस जिंदगी ने इसके साथ जितने भी खिलवाड़ किए थे, इन सारे खेलों में वो हमेशा जीत पर कायम रहा। इसे हमेशा जीत को चुना था, चाहे फिर इसके लिए इसे जितनी मेहनत करना पड़ती, लेकिन रिश्तों की बाजी में वो हार जाता। शाम तक राहिला बेगम ने अनजाने से जिद लगाए रखी। इन्होंने साफ कह दिया कि अगर वो निकाह नहीं करेगा तो वो भी एक नवाला अपने हलक से नीचे नहीं उतारेंगी, और वो बेबसी से इनके चेहरे को देखता रहा। अम्मी खुदा का वास्ता है मेरे और निम्रा के बारे में सोचें। अगर आप खाना नहीं खाएंगे तो आपकी तबीयत मजीद बिगड़ जाएगी। वो इनकी बेतहाशा करीब बैठा था। निम्रा चंद कदमों के फासले पर बैठी बस अपने मोबाइल से छेड़खानी कर रही थी। इसकी माँ का ये रोज का था और इस पर मगजमारी करते हुए वो अपने वक्त को जाया नहीं करना चाहती थी। सो कुछ देर इनके चेहरों को देखकर इनकी बातें सुनती रही
और फिर सर झटक कर उठकर कमरे में चली गई। कमरे में जाने से पहले इसने अनाबिया को अपने कमरे में चाय लाने के लिए कहा। जब से वो लड़की इस घर में आई थी, इन्होंने मुलाजमों को भी छुट्टी दे दी। घर के सारे कामकाज को इसने संभाल लिया। मुकद्दर इसे खींचकर इनके दरवाजे तक ले आया, लेकिन यहाँ आकर जिस बेबसी ने इसे घेर लिया वो नाकाबिले बयान थी। मैंने पूरी जिंदगी तुमसे कुछ नहीं मांगा नौरेज, सब कुछ तुम पर लुटा दिया। तुम्हारी खातिर तुम्हारे अब्बू के चले जाने के बाद मैंने दूसरा सहारा नहीं ढूंढा, और आज तुम मुझे बेसहारा छोड़ रहे हो। वो दुख से इनके चेहरे को देख रही थी। अम्मी, मैं आपको कभी बेसहारा नहीं छोड़ सकता, लेकिन मेरी ख्वाहिशों के बारे में भी सोचें। मैं भी इंसान हूं, दिल रखता हूं। वो बस इन्हें समझाना चाहता था। क्या तुम किसी और को पसंद करते हो? इसने चुपचाप नफी में सर हिला दिया। इसकी माँ के लिए यही सबसे बड़ा मसला था कि वो किसी और को पसंद ना कर ले, वो इनकी मर्जी पर अपनी मर्जी को मुसल्लत ना कर दे। तो फिर ठीक है, तुम परसों ये नाबिया से निकाह कर रहे हो, खामोशी से निकाह होगा, इसके बाद तुम चाहे चले जाना, लेकिन मुझे इसके साथ तुम्हारे ताल्लुकात ठीक चाहिए। मैं चाहती हूँ कि तुम इसके साथ निकाह करो, मेल जोल बढ़ाओ, और बस। जाने सर झुकाकर कितनी देर बैठा रहा। वो लड़की इसके गले का कांटा बन चुकी थी। ना ही वो यहाँ आती और ना ही इसकी माँ ये जिद पकड़ती। इसे बेवजह सा गुस्सा अनाबिया पर आने लगा, और फिर सर उठाकर इसने वो कह दिया जो कहने के बारे में वो कभी सोच भी नहीं सकता था। ठीक है, मैं करूंगा निकाह, लेकिन इसके बाद मैं अपनी मर्जी करूंगा। आप मुझ पर कभी भी जोर नहीं डालेंगी कि मैं इस रिश्ते को बढ़ाऊं या इसे हमेशा अपने साथ रखूं। मेरी और इसकी राहें मुख्तलिफ हैं, वो मुझ पर मुसल्लत की गई लड़की है। ये कहते हुए इनके चेहरे को निहाल छोड़कर वो उठ खड़ा हुआ। वो तो अंदर तक सरशार हो गई। बाहर दरवाजे के करीब खड़ी वो लड़की चुपचाप वापस पलट गई। वो यहाँ से राहिला बेगम का हाल अहवाल जानने के लिए आई थी, लेकिन इस शख्स के मुंह से अपने लिए अल्फाज और राहिला बेगम की ख्वाहिश का सुनकर न जाने क्यों इसके हाथ पांव कांपने लगे। कहाँ वो नरमो नाजुक सी नफीस लड़की जिसे जमाने के रंग ढंग का नहीं पता था, और कहां से वो पढ़ा लिखा खूबरू डॉक्टर जिसकी राह शफाफ थी, जिसकी मंजिल इसके बेहद करीब थी। वो चाहे जिसकी जानिब हाथ बढ़ाता वो खुश दिली से इसका हाथ थाम लेती। वो सच्ची तो कह रहा था, वो बोझ थी, और बोझ अपने कंधों पर लादा जाता है। इस कमरे में आने के बाद अपने घुटनों पर सरक कर वो बुरी तरह रो पड़ी। जिस मुसीबत से भाग कर वो यहाँ आई थी, इससे दुगनी बड़ी मुसीबत ने इसे घेर लिया। अगर राहिला बेगम ये चाहती थी कि इनका बेटा इससे निकाह कर ले तो इसमें इनका एहसान तो था, लेकिन इनके बेटे की जिंदगी की बर्बादी थी। वो ये भी जानती थी कि वो कभी भी इसकी मोहब्बतों की वारिस नहीं बन पाएगी। अगर इसका नाम हासिल कर भी लिया तो वो मुकाम शायद हासिल न कर पाए जो इससे कर लेना चाहिए था। इन्हीं सोचों के ताने बाने बुनते वो बेदम सी लेट गई। न जाने कितनी देर के बाद नींद इसकी पलकों पर उतरी, और वो आहिस्ता आहिस्ता इसने खुद को नींद के हवाले कर दिया। इसने कभी भी नहीं सोचा था बाबा के गुजर जाने के बाद दिन इस कदर बेकैफ गुजरेंगे। बाबा ने अपने जीते जी अपनी जमीन इसके नाम करवा दी। ना सिर्फ अपनी जमीन बल्कि अपना घर, अपना सब कुछ अपनी बेटी के नाम करवा दिया, क्योंकि वो जानते थे कि इनकी आंखें बंद करने की देर है, लोग इस पर मुसल्लत हो जाएंगे। और कुलखानी करवाने के बाद इसके सुतेले चचा, जिन्होंने आज तक इसके बाप की तीमारदारी नहीं की थी, इसके जानिब बढ़े और नरमी से इसके सर पर अपना हाथ रख दिया। आज से मैं तुम्हारा बाप हूं, तुम मेरे घर रहोगी, मेरे बच्चों के साथ मिलकर रहोगी, जैसे वो तुम्हारे बहन भाई हैं। और इसने शफकत को ढूंढते हुए इनके सीने से सर टेका लिया। इसकी आंखें आबदीदा हो गईं। ये रिश्ते जिनके लिए इसका बाप तरसते तरसते मर गया, अगर इसके मर जाने के बाद भी इसे मयसर आ रहे थे तो वो इन्हें संभालना जानती थी। नवाजुद्दीन इस रोज इसे अपने घर ले आया। इसकी बीवी राशदा तो सदके वारी जा रही थी। इसे लगा था कि इसे महफूज पनाहगाह मिल गई है, वो पनाहगाह जो उसे तस्वर की जा सकती है। नवाज साहब और राशदा बेगम के 2 बेटे और 2 बेटियां थी। बड़ी बेटी शादीशुदा थी। दोनों बेटे भी अपने अपने घरों में खुश और मुतमईन थे, जबकि एक बेटी अभी कंवारी थी। सो वो इस इत्मीनान में भी थी कि कम से कम इसे यहाँ पर किसी लालच या मकसद के लिए नहीं लाया गया। इन रिश्तों में मोहब्बत और खुलूस ढूंढते ढूंढते शायद इस वक्त तक वो बहुत आगे निकल जाती। जब इस शाम इसने नवाज साहब और राशदा बेगम की बातों को सुन लिया। किचन में काम करती वो मुकम्मल इन पर समात के पहरे बिछाए बैठी थी, जो आहिस्तगी से एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे। शायद इन्हें लगा था कि वो यहाँ नहीं है, लेकिन वो किचन में ही खड़ी थी। कोने में प्याज काटती वो बस इनकी बातों को सुन रही थी। आपने तो कहा था कि इस लड़की को ले आएंगे,
اور اس کے باپ کی ساری زمین بھی ہمارے نام ہو جائے گی۔ راستہ بیگم شدید غصے میں تھی۔ نواز صاحب نے نرمی سے انہیں خاموش رہنے کے لیے کہا۔ کچھ دنوں کی بات ہے، ابھی اس کے باپ کو مرے ہوئے زیادہ دن نہیں ہوئے، تم فکر نہ کرو، سب کچھ ہمارا ہے اور میں سب کچھ حاصل کر لوں گا۔ وہ دھک سے رہ گئی کہ وہی رشتے تھے جن کی محبت کا خمار اس کی آنکھوں میں چھلکتا تھا، جن کی محبت کی وجہ سے وہ خود کو خوش نصیب تصور کرتی تھی، اور یہ رشتے اس کے سامنے بے نقاب ہو رہے تھے۔ میں اب زیادہ برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ زنیرہ کے ساتھ اٹھتی بیٹھتی، کھاتی پیتی ہے، ہمارے گھر میں عیش کر رہی ہے، تو ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ اس کے سب کچھ کو ہتھیا لیں۔ لیکن اس کے بعد وہ اس گھر میں نہیں رہے گی، جہاں بھی رہے، لیکن میں اسے یہاں نہیں رہنے دوں گی۔ وہ چپ چاپ کھڑی رہی، آنکھوں میں موجود پانی کی وجہ بدل چکی تھی۔ سرخ چہرے کے ساتھ وہ نہ جانے کتنی دیر اپنی بے بسی کے تماشے کو دیکھتی رہی۔ خدا نے اس کے باپ کا سایہ اس کے سر سے ہٹا لیا تھا اور اسے ایسے دکھ میں مبتلا کر دیا جو اس کے لیے ناقابل بیاں تھا۔ تقریباً پورا ہفتہ وہ بیماری سے پھنکتی رہی۔ شدید بخار نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا اور اس کی وجہ سے وہ صرف اسی خوف میں مبتلا تھی کہ اب اس کا کیا ہوگا۔ جب سب کچھ اس کے نام سے اپنے نام منتقل کروا لیا جائے گا تو اس کے بعد کیا اس کا کوئی سائبان نہیں ہوگا، کوئی نگہبان نہیں ہوگا جس کے ہاتھوں کو تھام کر وہ بس محفوظ نظروں سے اسے دیکھتی رہے، جس کی مسکراہٹ سے وہ خود کو معتبر تصور کرنے لگے، اور یہ سارے سپنے جس کی ہم عمر لڑکیاں اپنی آنکھوں میں سجاتی ہیں وہ ٹوٹ کر ریزہ ہو رہے تھے۔ اس روز نے نواز الدین خود اس کے پاس آئے۔ بیٹا، میں چاہتا ہوں کہ تمہارے بابا کی زمین کے جو بھی کاغذات ہیں وہ میرے حوالے کر دو۔ وہ بس ان کا چہرہ دیکھتی رہی تھی۔ کیوں چچا جان، وہ سب کچھ تو میرا ہے، وہ کہہ گئی، اور نواز الدین کے چہرے کی رنگت بدلی۔ ان کا ہاتھ اب اس کی چوٹی میں الجھا، وہ سمجھ نہیں پائی۔ ہمارا کھاتی ہوئی اور کہتی ہو کہ یہ سب کچھ تمہارا ہے، شرم آنی چاہیے تمہیں۔ راستہ بیگم کمرے میں داخل ہو گئی، وہ چیخ بھی نہیں پائی، بس اس کے خود غرض چہروں کو دیکھتی رہی۔ وہ سب کچھ تمہارا نہیں ہے، تمہیں رخصت کریں گے، جہیز دیں گے، لیکن اس کے بعد وہ سب کچھ ہمارا ہے، ہمارا بھی حصہ بنتا ہے۔ بھائی صاحب بھلا ایسا کیسے کر سکتے ہیں کہ اپنے جیتے جی سب کچھ تمہارے نام منتقل کروا دیں؟ یہ کاغذات تو تمہیں اپنے چچا کے نام کرنے ہی ہوں گے۔ اس گھر میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو اس پر رحم کھاتا، کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو اس کی بات سن لیتا سوائے زنیرہ کے۔ اور اسے اس نازک سی لڑکی پر ترس کیوں آ گیا؟ جب وہ یہاں آئی تھی تو اسے لگا کہ اس کی بہن کی کمی پوری ہو گئی ہے۔ وہ بے وجہ اس مخلص لڑکی سے محبت کرنے لگی تھی، اس کے پاس بیٹھتی، اس کی احساس بڑی باتیں سنتی، لیکن جب اس کے ماں باپ کی آنکھوں پر لالچ کی پٹی بنتی تب اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ تم ایسا کرو، یہاں سے چلی جاؤ، شہر چلی جاؤ، کسی بھی یتیم خانے میں چلی جانا، لیکن یہاں سے چلی جاؤ۔ اس روز وہ سونے کے لیے لیٹ رہی تھی جب زنیرہ نے اسے دیکھ کر کہا۔ وہ چپ چاپ چت لیٹی چھت کو گھور رہی تھی۔ تمہیں لگتا ہے کہ گھر سے نکلی ہوئی لڑکیوں کے لیے کوئی راستہ ہوتا ہے؟ اس کے لب آہستہ آہستہ لرز رہے تھے۔ زنیرہ بھی دکھ میں مبتلا رہی۔ میں تمہیں یہاں سے نکالوں گی، تم یہاں سے چلی جانا۔ اس کے ماموں نہیں تھے، ہاں اس کی ماں کی ایک کزن تھی، خالہ زاد، جس سے اس کی ماں اکثر ملاقات کرنے کے لیے جاتی۔ تم ایسا کرو کہ اپنی خالہ کے پاس چلی جاؤ، وہ شہر میں رہتی ہیں، تمہیں اپنے پاس رکھ لیں گی۔ یہاں بابا تمہاری جائیداد کو بھی ہتھیا لیں گے اور تمہیں ساری زندگی نوکر بنا کر رکھنا پڑے گا۔ اس بات کو تو وہ جانتی تھی، اس بات کو وہ سمجھتی بھی تھی۔ شاید وہ سب کچھ ان کے نام کر کے ان کی ہوس کو بھی مٹا دیتی، لیکن داؤد کی نظریں جو ہر وقت اس کے اطراف میں پھرتی رہتی، جو ہمیشہ اس پر اپنے پہرے بچھائے رکھتا، اور اس سے یقین تھا وہ کسی نہ کسی روز اس کی عزت پر ہاتھ ڈالے گا۔ حالانکہ وہ 2 بچوں کا باپ تھا، کچھ عرصہ پہلے اس کی شادی ہو چکی تھی اور اس کی بیوی کافی غسیلی تھی، جسے نابے کی موجودگی میں داؤد کا یہاں آنا کھٹکتا تھا، لیکن پھر بھی وہ کسی نہ کسی طرح اس گھر میں آ جاتا۔ 1-2 بار تو اس نے نابے کا ہاتھ نامحسوس طریقے سے چھو لیا، اس کے ہاتھ کو چھونے کی کوشش کرتا، اس سے بہکانے کی کوشش کرتا، اور وہ ہمیشہ سے بھاگ کر اپنی عزت بچا لیتی، لیکن اب اسے یقین ہو چکا تھا اگر یہ سب لوگ اس کے خلاف ہو جائیں تو وہ یہاں اپنی عزت بھی نہیں بچا پائے گی۔ اور اس روز اپنے چند جوڑے اور اپنے کاغذات سنبھال کر وہ زنیرہ کے ساتھ ہی نکلی تھی۔ زنیرہ اسے بس اسٹاپ تک چھوڑنے کے لیے آئی، وہ ہمیشہ سے اس کے ساتھ تھی۔ زنیرہ کے گلے لگ کر وہ بے تحاشا رو پڑی۔ اگر میں زندہ رہی تو واپس آ جاؤں گی، دعا کرو مجھے کوئی ٹھکانہ مل جائے۔
وہ بس روئی جا رہی تھی. زنیرہ نے اس کے آنسو صاف کیے. تمہیں مضبوط بننا ہے, خود پر اعتماد کرو, سیدھا اپنی خالہ کی طرف چلی جانا, ان سے سارا حال بیان کر دینا اور ان کے پاس ٹک جانا. خدا مسبب الاسباب ہے نا, اگر اس پر یقین کر کے یہاں سے جاؤ گی تو وہ تمہارے لیے ضرور کوئی نہ کوئی راستہ نکال دیں گے. اور یوں وہ راحیلہ بیگم کے گھر آئی تھی. یہ بھی اس کی غلطی تھی کہ اس نے سب کچھ راحیلہ بیگم کے سامنے دوہرا دیا. وہ نہیں جانتی تھی کہ مقابل کی نیت کیا ہے. راحیلہ بیگم نے وقتی طور پر اسے محبت دکھائی اور اسے اپنے پاس رکھ لیا. سو اسے لگا تھا کہ ان کے دل میں اس کی ماں کی محبت جاگ اٹھی, اور اب جب وہ اپنے بیٹے کو نکاح کے لیے قائل کر رہی تھی تو اسے لگا شاید وہ زندگی بھر ان کا احسان نہیں اتار پائے گی. وہ کبھی بھی احسان فراموش لڑکی نہیں تھی. یہاں کر اس نے نمرہ میں زنیرہ کو تلاش کرنا چاہا تھا, لیکن اس سے معلوم ہوا کہ زنیرہ کو تو وہ پیچھے چھوڑ کر آئی ہے. اس کے پیچھے کیا ہنگامے ہوئے ہوں گے, زنیرہ کو کون سی سزا ملی ہوگی, لیکن پھر بھی وہ وہاں سے نکل آئی تھی اور یہی اس کے لیے کافی تھا. اگر اس کا چچا اس سے ڈھونڈنے کی کوشش بھی کرتا تو شاید اسے اندازہ نہیں تھا کہ وہ کم از کم یہاں تک نہیں آ سکتا. راحیلہ خالہ کا ذکر ان کے سامنے نہیں کیا تھا. راحیلہ بیگم نے ایک کامدار لباس اس کے حوالے کرتے ہوئے اسے تاکید کی کہ وہ 2 بجے تیار رہے. آج 2 بجے اس کا نکاح تھا نوریز سے, اس شخص سے جسے وہ جانتی نہیں تھی. آج تک جس نے اسے مخاطب نہیں کیا تھا, وہ شخص جو اس کے مقابلے میں بہت خوبصورت اور پڑھا لکھا تھا, وہ ایسے شخص کے حوالے کی جا رہی تھی, اور سب سے بڑھ کر خدا کے حوالے. اس کے کمرے میں اس وقت وہ اپنی معصومیت کی دھاک بیٹھائے بیٹھی تھی. راحیلہ بیگم نے اسے صاف لفظوں میں سمجھا دیا تھا کہ اس کے بیٹے سے کسی بھی طرح کا مطالبہ نہ کرے. یہ نکاح جس مجبوری میں ہوا ہے وہ بخوبی جانتی ہے. وہ کمرے میں داخل ہوا, بس خاموش چپ چاپ سا. سنجیدہ مزاج لیے وہ اس کے سامنے بیٹھا تھا. اس نے پلکیں اٹھا کر اس شہزادے کو دیکھا تھا. وہ خود بھی کسی سے کم نہیں تھی. براؤن آنکھوں والی لڑکی اگر پلکیں اٹھا کر دیکھتی تو اتنی کشش رکھتی تھی کہ کچھ دیر کے لیے مقابل ٹھہر کر اسے دیکھتا رہ جاتا. میں جانتا ہوں کہ آج رات ہر لڑکی کی طرح تمہارے بھی خواب بڑے بڑے ہوں گے انابیہ. اسے ڈائریکٹ اس کے نام سے مخاطب کر رہا تھا. انابیہ نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ پلکوں کو جھکا لیا. ہمارا نکاح ہو چکا ہے, ہمارے درمیان ایک مضبوط تعلق ہے. ہو سکتا ہے میرے دل تک سرایت کر جائے, لیکن ابھی ناممکن ہے. بہتر ہے کہ مجھ سے کم ہی امیدیں رکھنا. اٹھ کر جانے لگا تھا جب انابیہ نے اس کا ہاتھ تھام کر اس سے اپنے پاس بٹھا لیا. بابا کے بعد اگر میں نے کسی شخص پر اعتماد کیا تو وہ آپ ہیں نوریز, اور مجھے یقین ہے کہ آپ میرا اعتماد نہیں توڑیں گے. اس نے ہمت کر کے اپنا اعتماد اس کے حوالے کر دیا تھا. بہت دیر تک اس کے سرخ چہرے اور نرم لہجے کو دیکھتا رہا. میں نے کہا مجھ سے اتنی امیدیں مت رکھنا, ہو سکتا ہے میں تمہاری امیدیں توڑ دوں. اس بار وہ ہلکا سا مسکرایا تھا, اور اس کے مسکراہٹ میں ڈھلے ہوئے لبوں کو دیکھتے ہی وہ پلکیں جھکایا اپنی ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھتی رہی, جس سے خدا نے آپ کا نام میرے ہاتھ کی لکیروں میں لکھا ہے, آپ کو میرے دامن میں ڈالا ہے. وہ مجھے آپ کی محبت سے بھی نوازے گا نوریز. میں تب تک انتظار کروں گی جب تک کہ آپ کے لیے قابل محبت نہ بن جاؤں. اسے اچھا لگا تھا, وہ اس کی بات سمجھتی تھی. ایسا نہیں تھا کہ وہ پڑھی لکھی نہیں تھی. اس کے بابا نے اسے ایف اے کروائی تھی, اور اپنی ایف اے مکمل کرنے کے بعد اس نے حفظ بھی کر لیا. اس نے نوریز نے خود کو واپس جانے کے لیے تیار کر لیا. وہ جانتی تھی کہ وہ اسے روک نہیں پائے گی, جبکہ راحیلہ بیگم اس بات پر متفق نہیں تھی. انہوں نے ایک ہی موقف اپنایا ہوا تھا کہ اگر تم نے نکاح کیا ہے تو اس کے ساتھ تعلقات بڑھاؤ, اسے اپنے اعتماد میں لو. اب وہ تمہاری بیوی ہے, اور وہ یہ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ آخر اس کی ماں اس لڑکی کی جانب اتنی کیوں کھینچی چلی جا رہی ہے, اور اپنے بیٹے کو اس سے جوڑنا چاہتی ہیں. امی, ہم دونوں نے اپنی مرضی سے ایک دوسرے کو سپیس پہ رکھی ہے. آپ جانتی ہیں کہ میں نے ابھی جاب کا آغاز کیا ہے. میرا واپس جانا ضروری ہے, اور ویسے بھی یہ ہمارا ذاتی مسئلہ ہے, تو مجھے اس میں مداخلت کچھ خاص برداشت نہیں ہوگی. میں آج شام واپس جا رہا ہوں. کھانے کی میز پر اس نے 2 ٹوک بات کر دی تھی, اور راحیلہ بیگم کو خاموشی اختیار کرنا پڑی. اس کے پہلو میں وہ بھی چپ چاپ کھانا کھا رہی تھی. اسے اس لڑکی کی یہ بات بہت اچھی لگتی تھی کہ وہ بے وجہ باتوں میں دخل نہیں دیتی تھی, ضد نہیں لگاتی تھی. وہ اسے جتنا غلط سمجھتا تھا اس کے مقابلے میں وہ اتنی معصوم اور باحیا تھی. اس سے اچھا لگتا تھا جس طرح وہ اس کی باتوں پر خاموش ہو جایا کرتی, جس طرح وہ اس پر آنکھیں بند کر کے یقین کرنے لگتی تھی. اور اسے سوچا تھا کہ کم سے کم وہ اس کا یقین نہیں ٹوٹنے دے گا, کوشش کرے گا کہ اسے سنبھال کر رکھے. اس رات نہ جانے کیا ہوا تھا.
शाम के करीब राहिला बेगम ने इसे अपने कमरे में बुलाया। वो बिल्कुल आम सी शाम थी। निम्रा इन दोनों के लिए चाय बनाकर लाई। वो चाहती थी कि वो जाने से पहले इनके साथ चाय मिलकर पिए। चाय का कप खत्म करते हुए वो चुपचाप उठ खड़ा हुआ। मुझे देर हो रही अम्मी, मैं बहुत जल्द चक्कर लगाऊंगा, या फिर मेरा इरादा है कि आप सबको भी वहीं शिफ्ट करवा लूं, लेकिन अभी नहीं। इसका सर भारी हो रहा था, आंखें बेवजह सुर्ख हो रही थी। वो अपने कमरे में चला आया। अनाबिया शायद कुछ देर पहले ही नहा कर निकली थी। अपने गीले बालों को आईने के सामने खड़ी सुलझा रही थी। नोरेस का बैग तैयार था, वो बस अब निकलने वाला था और न जाने क्या हुआ। वो चलता चलता इसके करीब आ गया। सिर्फ 2 कदमों की दूरी पर खड़ा वो इसे देख रहा था और इसकी तेज नजरों से पजल होती अनाबिया अपने दुपट्टे को संभालती इसे देखने लगी। आप ठीक तो हैं? आपको कुछ चाहिए? कुछ ला कर दूं आपको? वही असली नरम लहजा, मुस्कुराहट के साथ बात करता हुआ अंदाज। इसने कमर से थाम कर इसे अपने करीब कर लिया। बेवजह खुमारी इसके सर चढ़ रही थी। क्या तुम इतनी मासूम हो या फिर मेरे सामने बनने का नाटक करती हो? उसकी गर्दन के करीब अपनी सांसें छोड़ा था और अनाबिया अपने कांपते हुए वजूद को समेटती इसे देखती जा रही थी। मासूमियत और नाटक का क्या ताल्लुक होता है नोरेस? मुझे लगता है जो मासूम है वो नाटक नहीं कर सकते और जो नाटक करते हैं वो मासूम नहीं होते। ये दोनों चीजें एक दूसरे के मुखालिफ हैं। नोरेस ने घुमाते हुए इसे अपने साथ लगा लिया था। इसके गीले बाल इसकी कमर पर बिखरते चले गए। तुम खूबसूरत हो। अगर मैं तुम्हारे करीब रहा तो खुद को तुम्हारी मोहब्बत से बाज नहीं रख पाऊंगा, इसलिए तुमसे दूर चला जाता हूं। और अब मजीद मखमूर हो रहा था। इसका लहजा भारी हो रहा था और अनाबिया अजीब से एहसास के तहत इसे देखती रही। आपको देर हो रही है, वो हल्का सा मिनमिनाई थी और इसने चुप कर इसे अपने बाजों में भर लिया। न जाने कि किस चीज का असर था, न जाने कौन सी खुमारी थी जो इसके वजूद को अपनी लपेट में ले रही थी। इसे बिस्तर पर लाकर वो इस पर झुका किसी साय की तरह और अपनी बड़ी बड़ी आंखों से अनाबिया ने इसकी आंखों में देखने की जसारत की थी। इसके लब हल्के से लर्जे। वो नहीं चाहती थी कि वो बेवजह इसके करीब आ जाए, लेकिन इसकी आंखें बता रही थी कि वो अपनी मर्जी से इसके करीब आना चाहता है। वो इसका शौहर था और कभी भी इसे नहीं रोक सकती थी। शरई पैगामात पर अमल करने वाली लड़की भला कैसे किसी भी तरह अपने शौहर को खुद से दूर रख पाती? वो शौहर जिसने इसे सहारा दे रखा था, वो नरमी से इसकी गर्दन पर झुका, अपने लब रख गया। इसने कांपते हुए अपने वजूद को नोरेस के सपुर्द किया था। तुम बहुत खूबसूरत हो, बहुत मासूम। शायद खुदा ने तुम्हें मेरे लिए बनाया है। वो आहिस्ता आहिस्ता इसकी गर्दन पर अपने लब रखते हुए इसके लबों को अपनी दस्तरस में ले गया। वो बेतहाशा सुर्ख हुई थी, सांस उखड़ने लगी और नोरेस ने नरमी से इसे छोड़ते हुए इसके वजूद पर अपना कब्जा कायम किया था। आज के बाद मैं तुम्हारे वजूद पर यह मोहर सख्त कर दूंगा कि तुम सिर्फ मेरी हो। अगर मेरे नाम से रहोगी तो मेरे एहसास के साथ रहोगी। यकीन करो, तुमसे दूर रहना वबाले जान है। वो वक्त पर बेतहाशा हसीन था, इसकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत वक्त, जिसके बाद इसे यकीन कर लिया कि परवरदिगार ने इसे मौजज़ा खुदाबंदी से नवाजा है। इसे लगा था कि किस्मत इसके साथ खड़ी है, लेकिन वो ये नहीं जानती थी कि जो स्याह अंधेरे इससे निगलने के लिए तैयार हैं, वो कभी भी इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे। वो वक्त हो गए और एक दूसरे की धड़कन पर अपना पहरा जमा लिया। दोनों एक दूसरे के वजूद का हिस्सा बन गए। अपनी सारी शिद्दतों को इसके वजूद में अंडेलने के बाद वो इसके शाने पर सड़के सो रहा था और वो बस इसके चेहरे को हिफ्ज करती जा रही थी। वो शख्स एक खूबसूरत एहसास की तरह था। सच कहा था इसने, इसका एहसास सारी जिंदगी इस पर हावी रहेगा। इसने जसारत करते हुए नरमी से अपने नाजुक से लब इसकी पेशानी पर रखते हुए अपनी आंखों को बंद कर लिया था। एक पुरसुकून नींद ने दोनों को अपनी लपेट में ले लिया। दोनों एक दूसरे में गुम होते चले गए, इस एक दूसरे के वजूद का हिस्सा बन गए। न जाने किस वक्त इसकी आंख खुली, इसने हैरत से अपने करीब लेटी हुई लड़की को देखा था और फिर अपनी पोजीशन को। जो कुछ इसके जहन में आया वो इसे चौंका देने के लिए काफी था। आखिर ऐसा भी क्या हुआ कि वो इस कदर मखमूर हो गया, खुद पर काबू नहीं रख पाया। इससे खुद पर बेवजह गुस्सा आने लगा था। इसे वहीं सोता हुआ छोड़कर इस रात वो इस घर से निकल आया, अपने इरादों को अमली शक्ल देने के लिए। इस लड़की के एहसास को साथ लाकर इसे सवालात के निशाने पर छोड़कर कुछ दिनों तक इसने खुद ही इज्तनाब किया था कि वो किसी से कोई बात
کرے گا نہیں. وہ راحیلہ بیگم سے زیادہ بات چیت کر رہا تھا اور انابیہ کے ساتھ اس کا کوئی رابطہ ہی نہیں تھا. گھر میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا تھا, وہ کس اذیت سے گزر رہی تھی, وہ اس بات سے واقف نہیں تھا. راحیلہ بیگم نے نہ جانے کیوں ہر گزرتے ہوئے دن کے ساتھ اسے بیر پالنا شروع کر دیا. انہوں نے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ وہ ان کے بیٹے کی بیوی ہے, سو اپنا سب کچھ ان کے بیٹے کے حوالے کر دے, یہی اس کے حق میں بہتر ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ دھمکی بھی کہ وہ اپنی بیٹی کی ہر حال میں دوسری شادی کروائیں گی. وہ بھی ذرا بھی برداشت نہیں کریں گی کہ وہ ان پڑھ جاہل لڑکی ان کی بیٹے کی زندگی میں ان پر مسلط رہے اور وہ حیران و پریشان ان کا چہرہ دیکھتی رہ جاتی. شاید انہیں یہ بات کھٹک رہی تھی کہ نوریز کو اس مقصد کے بغیر نہیں چلے جانا چاہیے تھا. انہوں نے سوچا تھا کہ وہ چند دن یہیں رہے گا, وہ اسے اپنے اعتماد میں لے گی, ایسے لالچ دیں گی کہ اگر وہ سب کچھ اپنے نام کروا لے تو وہ اس لڑکی کو اس کی زندگی سے نکال دیں گی. انہیں رحم نہیں آیا تھا, نہ ہی وہ کسی پر رحم کھانے والی تھی. وہ رات دن ملازمہ کی طرح کاموں میں جٹی رہتی. اس روز بھی وہ کچن میں کھڑی تھی. نوریز کا عکس ہر لمحہ اس کی آنکھوں میں لہراتا رہتا اور وہ چپ چاپ چلا گیا تھا, ہزاروں وسوسے اور خدشات چھوڑ کر. کیا وہ ناراض ہو گیا تھا, اپنی بے خودی پر شرمندہ تھا, یا اسے پا لینے کے بعد خود متذبذب تھا؟ اسے جس روز یہ معلوم ہوا تھا کہ وہ ماں بننے والی ہے, اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی. پروردگار نے اسے سنبھال لیا تھا اور یہ خوشی کوئی چھوٹی خوشی نہیں تھی. اس نے فوری جا کر راحیلہ بیگم کو بتا دیا اور انہوں نے تو سختی سے اس کا منہ دبوچ لیا تھا. تم جیسی لڑکیاں بہت چلاک ہوتی ہیں, تم نے اپنا گھر بنا لیا, اپنا مطلب نکال لیا, میرے بیٹے سے سب کچھ حاصل کر لیا اور اب اس کی اولاد کے سہارے اس کے دل تک پہنچنا چاہتی ہو. میں ہرگز نہیں ہونے دوں گی. وہ بس کانپتے ہوئے ان کے قدموں میں بیٹھ گئی تھی. ایسا نہ کریں, بس نوریز کو بتا دیں کہ وہ باپ بننے والے ہیں. اس کے بعد ان کا جو بھی فیصلہ ہوگا میں اس پر عمل کروں گی. لیکن راحیلہ بیگم اپنی ضد پر اٹکی ہوئی تھی. تم ہر صورت مسکریج کرواؤ گی, مجھے کسی بھی صورت یہ بچہ نہیں چاہیے. جب تک کہ نوریز تمہیں دل سے تسلیم نہ کرے, جب تک تم سب کچھ اس کے حوالے نہ کرو. اور اس نے سارے کاغذات نکال کر ان کے حوالے کر دیے تھے. آپ جو چاہیں وہ اسے لے لیں, لیکن مجھے نوریز کی زندگی سے نہ نکالیں. میں اپنے بچے کو لے کر کہاں جاؤں گی خالہ؟ میری بلا سے تم جہاں مرضی جاؤ, لیکن میری بیٹی کی زندگی سے نکلو. بہت بڑی غلطی کر دی میں نے جو تمہیں اس کی زندگی میں لے کر آئے. راحیلہ خالہ کے تو مزاج نہیں ملتے تھے. انہوں نے اس شام اس پر قہر ڈھاتے ہوئے ہاتھ پکڑ کر اسے حویلی سے نکال دیا تھا. اس کے سارے کاغذات حوالے کر دیے اور سب کچھ اپنے پاس رکھا. وہ اکیلے وجود کو لے کر وہاں سے نکلی تھی, صرف اس ننھے احساس کے ساتھ کہ جو اس کے پیٹ میں پل رہا تھا. اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, کچھ بھی ایسا نہیں جس سے وہ نوریز سے رابطہ کرتی, اسے ڈھونڈ لیتی. اب ایک طرف کھائی تھی اور دوسری طرف کنواں. اور ایک بار پھر مقدر اس سے نواز چچا کے دروازے پر لے کر آیا تھا, جہاں مصیبتیں پہلے سے زیادہ بڑھ چکی تھی, جہاں اس پر ہر وہ ظلم ڈھایا گیا جو ناقابل بیاں تھا. تب تک اس نے اپنے بچے کے بارے میں نہیں بتایا تھا, جب تک اس کا پیٹ ظاہر نہیں ہوا. اور جب اس کا پیٹ ظاہر ہوا تو وہ راستہ چچی نے سب کے سامنے اسے بد کردار مشہور کر دیا. زنیرہ کو بھی شہر پڑھنے کے لیے بھیج دیا تھا اور اب ہاسٹل میں رہتی تھی. اس میں ایک بار زنیرہ سے ملاقات کی تھی, اسے اپنے نکاح کے متعلق بتایا تھا, نواز چچا کو بتایا, لیکن وہ لوگ جنہیں کچھ ملا نہیں, بھلا اسے کیسے رکھ سکتے تھے. قدرت نے ان کا بھی مکافات کر دیا تھا. نواز چچا کو آنے والے فالج کے اٹیک نے اس سے بالکل لاغر کر دیا, اور یہی وجہ بنی تھی اس کی اس گھر میں ٹکنے کی کہ وہ اب خود سے کچھ نہیں کر سکتے تھے. وہ رات دن ان کی خدمت کیا کرتی اور راستہ چچی آرام سے صرف بیٹھ کر اپنی سلطنت جماتی. ان کے بیٹے اپنے اپنے گھروں میں خوش تھے. اگر انہیں لالچ تھا تو سوتیلے چچا کی زمین اور گھر کا, جو اس لڑکی سے پورا ہو سکتا تھا. سو اس رات مقدر اسے ایک بار پھر نوریز آفندی کے پاس گھسیٹ کر لے آیا, جو شاید خود عرصے سے اسے بدگمان ہوئے بیٹھا تھا. اس روز روتے پیٹتے ہوئے راحیلہ بیگم نے کال کر کے اسے بتایا کہ اس نے ارد گرد اپنے تعلقات بنانا شروع کر دیے تھے. ایک دو بار انہوں نے کسی لڑکے کو اپنے دروازے پر دیکھا. جب سختی سے اسے ڈانٹا تو ایک رات اسے غائب پایا, بالکل اس طرح جیسے وہ پہلے اپنے چچا کے گھر سے غائب ہو کر آئی تھی. اسے کھٹاک سے موبائل بند کرتے ہوئے دیوار پر دے مارا. ہمیشہ کی طرح اپنے جذباتی پن میں مبتلا ہو کر اس نے ان کی کئی باتوں پر یقین کر لیا, اور وہ گناہ سرزد ہو گیا جو ناقابل معافی تھا. اس لڑکی نے اپنا اعتماد اس کے حوالے کر دیا تھا, اور اس نے اس کے اعتماد کو کرچی کرچی بکھیر دیا. اس کے پاس کچھ نہیں رہا. وہ بھی ایسا ہی اجلا دن تھا. کل کے آئے ہوئے مریضوں کی وہ فائل چیک کر رہا تھا.
जब इस फाइल पर इसकी नजर रुकी, इसने धड़कते हुए दिल से इस नाम को पढ़ा था, अनाबिया हक नवाज। एक बार, दो बार, और फिर इसने पूरी फाइल को खंगार माला। वो वही लड़की थी जो रात बेटे को जन्म दे चुकी थी। न जाने क्यों घुटन इसके अंदर बढ़ने लगी। वो अनाबिया नहीं हो सकती, मेरी अनाबिया तो नहीं। मेरी? इससे मुझे अपना कब समझा? मुझे पा लेने के बाद भी लोगों से मेलजोल बढ़ाती रही, मुझे बताए बगैर मेरे घर की दहलीज को फलांग कर चली गई। क्या वो मेरी थी? न जाने कितनी देर खुद को समझाता रहा और फिर सिस्टर नास को तलब करके इससे पूछा था, रात जो मरीजा बच्चे को जन्म दे चुकी है, क्या वो वार्ड में मौजूद है? नहीं सर, आपके आने से कुछ देर कबल ही ने डिस्चार्ज कर दिया गया। इनके घर वालों का रवैया बहुत जारहाना था, वो तो रात भी से यहाँ टिकने नहीं दे रहे थे। बहुत मासूम लड़की थी, खुदा जाने इसका और इसके बच्चे का क्या होगा। वोट खड़ा हुआ था, इसके माथे पर पसीने नमूदार होने लगे। वो एक बार इससे मिलना चाहता था, एक बार इस लड़की को देखना चाहता था। क्या वो इसकी अनाबिया थी? क्या वो इसी की अनाबिया हक नवाज थी, जिसे इसने न जाने कितने महीने चुपचाप तलाश करने की मुहिम जारी रखी, लेकिन वो उसे मिल नहीं पाई। सिस्टर नास, मुझे किसी भी तरह से लड़की का एड्रेस चाहिए, मैं इससे मिलना चाहता हूँ प्लीज, वो मल्तजी लहजे में से कह रहा था। और नास यहाँ की पुरानी नर्स थी, या इस सारे इलाके के लोगों को बहुत अच्छी तरह जानती थी। इस शाम वो हक नवाज के दरवाजे पर खड़ा था। मैं अनाबिया से मिलना चाहता हूँ, इसने साफ कह दिया। रास्ता बेगम ने तो वावेला खड़ा कर दिया। अरे, इसका यार हमारे दरवाजे पर आ गया है, वही डॉक्टर। एक रात वहां गई और इसके साथ भी दोस्तियां करके आ गई। वो अंदर कमरे में अपने बेटे के नन्हे वजूद को अपनी गोद में लिए बैठी इसके हसीन चेहरे को देख रही थी, जो हूबहू नौरेज की कॉपी था। मैं नाबिया हक नवाज से मिलना चाहता हूँ, वो उन्हें साइट पर कहते हुए अंदर दाखिल हो गया था और उसे जोर से पुकारा था, अनाबिया। अंदर बैठी लड़की का दिल उछल कर हलक में आ गया। बहलाकर वो आ गया, वो इस तक पहुंच गया था। ये इसकी खाम ख्याली थी। अपने वजूद को समेट कर वो दरवाजे तक आई और बाहर खड़े शख्स ने अपने दिल को थाम लिया था। वो बेबसी से एक दूसरे के चेहरे को देख रहे थे। दोनों तरफ आंखों में गहरा दुख था। अनाबिया की आंखें बरस रही थी, इसकी गोद में वो नन्हा सा वजूद था। इस शख्स ने आने में बहुत देर कर दी थी। इसने कितना इंतजार किया था इसका। वो बेताब होकर इसकी जाने बढ़ा और इसके वजूद को समेट कर अपनी बाहों में भर लिया था। रास्ता बेगम चीखती चिल्लाती रही, दीवार पार अपने बेटे को बुला लिया, लेकिन वो बस अपनी बीवी को समेटे खड़ा था। अपने बेटे के नन्हे वजूद को आंखों से लगाए वो भी सिर्फ इनको महसूस करा था। हो कौन तुम और यहाँ करने क्या आए हो? दाऊद ने सख्ती से इसे दबोचना चाहा, जब इसने हाथ घुमाकर इसके मुंह पर एक घोंसा झाड़ दिया। वो लड़खड़ा कर दूर हुआ। खबरदार, अगर मेरे और मेरी बीवी के मामलात में बोलने की कोशिश भी की तो ये मेरी बीवी है और मैं इसका शौहर हूं। अगर तुम लोगों ने जरा भी चीखो पुकार की तो मैं पुलिस को बुलाकर तुम्हें इतने सालों के लिए अंदर करवा दूंगा कि कम से कम अपनी शनाख्त भूल जाओ। वो सब हैरान खड़े रह गए। इसने नरमी से इसके हाथों को थाम लिया था। क्या मेरे घर को छोड़कर आना इतना फायदेमंद था कि तुमने मुझे अपनी औलाद के बारे में बताना गवारा नहीं किया? इन जलील लोगों में जलील होती फिर रही हो तुम। वो बेताबी से इसकी आंखों में देख रहा था। अगर आपके घर में मुझे किसी ने टिकने दिया होता तो मैं यूं दरबदर ना होती। नौरेज, आपसे वो एतबार संभाला नहीं गया। इसके सीने पर सरक कर वो फूट फूट कर रो पड़ी। एक अरसे के बाद वो मेहरबान अचानक से मुझे सर गया और इस रोज वो इसे लेकर शहर आ गया। अपने फ्लैट में जो उसने चंद माह पहले खरीदा था, इसे सब कुछ नौरेज को बता दिया। अपनी सारी हकीकत इसके सामने खोल कर रख दी और वो बेबस उदास इसके चेहरे को देखता इसके करीब बैठ गया था। मैं तुम्हारा गुनहगार हूं, चाहे तो मुझे जो भी सजा दो, लेकिन याद रखना ये गुनाह बदगुमानी में हुआ है। मैंने जानबूझकर तुम्हारे हक में गुस्ताखी नहीं की। वो शर्मिंदा था, शदीद शर्मिंदा। वो बस इसका चेहरा देखकर चुपचाप कमरे से निकल गई। इतना भी आसान नहीं होता किसी को माफ कर देना। और नौरेज, वो तो खुद अंदर से टूट गया था। क्या होता अगर वो वक्त पर ना पहुंचता? क्या होता अगर इसे नाबिया ना मिलती? इसके बच्चे का क्या बनता? इस मुलायम रूई के गोले को अपने सीने से लगाकर वो बेतहाशा चूमता रह गया। और इसका खून था और इसे अपनी बीवी पर 100% यकीन हो चुका था। अम्मी, मैंने FIR दर्ज करवा दी है। अनाबिया के चले जाने की वजह से अब पुलिस ढूंढेगी, हो सकता है वो आपसे भी छानबीन करें, तो बेहतर है कि आप इनके साथ कंप्रोमाइज करें। आज दोपहर वो वापस आया था।
راہیلہ بیگم اس وقت اس کے سامنے کھانا لگا رہی تھی جب اس نے آرام سے ان کے سر پر بم پھوڑا اور وہ نمرا تو حیران و پریشان ایک دوسرے کو دیکھتی رہ گئی۔ ارے بیٹا، کیا ضرورت تھی رپورٹ درج کروانے کی؟ وہ اپنی مرضی سے گئی ہے، ہم نے تھوڑی نکالا اس سے۔ امی، اگر وہ اپنی مرضی سے گئی ہوتی تو کہیں نہ کہیں سے مل جاتی مجھے، لیکن مجھے اس کا سراغ ہی نہیں مل رہا۔ پولیس چھان بین کرے گی، ہو سکتا ہے اغوا کیس ہو، لیکن جو بھی ہوگا انشاءاللہ ابھی مل جائے گی۔ چاول کی چمچ منہ میں رکھتے ہوئے اس نے کہہ دیا اور راہیلہ بیگم کے چہرے سے اڑی ہوئی رنگت ہین کے اندر چلتی ہلچل کا پتہ دینے لگی۔ کیا ملا آپ کو یہ سب کر کے امی؟ میرا گھر خود بنایا اور پھر اپنے ہاتھوں سے اجاڑ دیا۔ چند کاغذات، چند ایکڑ زمین، ایک گھر، کیا اتنی حیثیت رکھتا تھا کہ آپ اپنے بیٹے کی اولاد کو اپنانے سے انکار کر دیتی؟ مجھ پر جو میں نے آپ پر آنکھیں بند کر کے اعتماد کیا، بھائی یہ سب امی نے کیا ہے، میں نے اس میں کچھ بھی نہیں کیا تھا۔ نمرا صاف مکر گئی، وہ خود بھی شرمندہ تھی۔ اس روز وہ راہیلہ بیگم کو چھوڑ کر آیا تھا۔ اس نے کہہ دیا تھا کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ شہر میں رہے گا، وہ یہاں رہیں، ان کے خرچے کا بندوبست وہ کرتا رہے گا، لیکن اب وہ کبھی بھی انہیں اپنی بیوی کے ساتھ نہیں رکھے گا۔ وہ ہمیشہ کے لیے وہ اعتماد کھو چکی ہیں جسے بحال کرنے میں اب ایک عمر لگے گی۔ اس روز اس کے باپ کی زمین کے سارے کاغذات اس کے حوالے کرتے ہوئے اس نے نرمی سے اپنا ہاتھ بھی اس کے سامنے پھیلا دیا تھا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی اور پھر سر جھکا کر رو پڑی اور اس نے تڑپتے ہوئے اس کے چہرے کو اپنے قریب کر کے اس کے آنسو اپنے لبوں سے چن لیے۔ جانا پلیز، التجا کر رہا تھا، میں نے زندگی میں بہت سی محرومیاں دیکھی ہیں، نوریز آپ کا کھو دینا مجھ سے برداشت نہیں ہوگا۔ خدا کے لیے میرے اس قدر قریب نہ آئے کہ آپ کے چلے جانے کا خسارہ مجھ سے اور میرے بیٹے سے برداشت نہ ہو۔ اور اسے اپنے سینے سے لگائے وہ بے تحاشا اس کے چہرے پر اپنے لب رکھتا چلا گیا۔ میں بس ایک موقع مانگتا ہوں، صرف آخری بار مجھ پر یقین کر کے دیکھو، میں کبھی تمہارے مان کو ٹوٹنے نہیں دوں گا۔ یہ رشتہ میرے لیے بھی زبردستی کی بنیاد پر تھا، لیکن نکاح کے بعد میں نے تمہیں پورے دل سے اپنایا۔ ہاں، میں تم پر اعتماد کرنا بھول گیا تھا کیونکہ مجھ پر اپنوں کی محبت کی پٹی بندھی تھی۔ اس روز وہ اسے لے کر باہر آیا تھا، اپنے بیٹے کے ساتھ اپنی محبت کا ہاتھ تھامے ایک بار پھر ان حسین سپنوں کا آغاز کرا تھا جن کی مدت طویل تھی۔ اس کے ہاتھ میں سونے کی جگمگاتی ہوئی رنگ پہنا کر اس نے جھکتے ہوئے اس کی ہتھیلی پر اپنے لب جما دیے تھے اور وہ سرشار سے مسکراتی رہ گئی۔ فیروزی رنگ میں کامدار لباس کے ساتھ اس وقت وہ حسین لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر محبت کی خماری تھی جو اسے مزید حسین بنا رہی تھی۔ اس نے کھینچتے ہوئے اسے اپنے قریب کیا اور وہ کٹی شاخ کی طرح اس کے سینے سے آ لگی۔ نوریز، لوگ دیکھ رہے ہیں۔ اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے ارد گرد دیکھتے ہوئے اس نے نوریز کو آگاہ کرنا چاہا، لیکن وہ بس اسے دیکھتا رہا۔ اس کے حسین چہرے سے نظریں ہٹانا اس کے لیے ناممکن تھا۔ دیکھتے ہیں تو دیکھتے رہیں، مجھے اگر پرواہ ہے تو بے پناہ محبتوں کی جو مجھے تم سے حاصل کرنی ہے۔ وہ اس کے قریب ہوتے ہوئے اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گیا اور اس نے اپنی دراز پلکوں کو موند لیا۔ یہ صرف ایک دن نہیں تھا، محبت ہر دن اس پر مہربان ہو کر اتری۔ ہر رات وہ اس کے بستر پر ٹوٹ جاتی، اس کے بازو میں بکھر جاتی اور وہ اسے محبت سے سمیٹ لیتا۔ اگلی صبح کا آغاز شاندار ہوتا، اس نے ہر ایک چیز کو پس پش ڈال دیا تھا۔ ایک چھوٹی آزمائش کے بعد مقدر نے اسے صبر کے میٹھے پھل سے نوازا تھا اور وہ اس پھل کی لذت کو کم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ اس کا حق تھا جس سے لطف اندوز ہو کر وہ اپنی نس نس میں محبت کو اتر جانے دینا چاہتا تھا۔ اور اس کا بیٹا زیب، وہ نوریز آفندی کی پرچھائی، جب مسکراتا تو اس کی زندگی سے بھرپور رنگ اسے جینے کی ایک نئی وجہ دے دیتے۔ قسمت اگر کبھی مہربان ہو کر بچھڑے ہوئے میں محبوب کو آپ کے دروازے تک لے آئے تو اس کا ہاتھ تھام لیا کریں۔ اگر اس کی آنکھوں سے سچائی ٹپک رہی ہو، اگر وہ وفا کی قسم کھا لے، کیونکہ محبت منہ موڑنے والوں کو جلدی میسر نہیں آتی۔